अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। तख्ते लाहौर के लिए घुमसान का रन पड़ा हुआ है, लड़ाई झगड़े हुए हैं, सर भी फटे हैं, जीत के दावे भी हुए हैं, धांधली के इल्ज़ामात भी लगे हैं, लेकिन आवाम का हतमी फ़ैसला आने में अभी कुछ वक्त बाकी है। आज रात तकरीबन निस्फ शब के करीब सूरत हाल वाज़े होगी कि जनाब ये जो इक़्तिदार का हुमा है ये किसके सर बैठेगा, कौन जो है वो जीत के शादियाने बजाएगा और कौन ये कहता हुआ पाया जाएगा कि जनाब धांधली होगी, धांधली होगी, धांधली होगी। क्योंकि जो हालात इस वक्त नज़र आ रहे हैं, जो ऑन ग्राउंड सिचुएशंस हैं, वो इस किस्म के इशारे दे रहे हैं कि दैट इज़ एनीबॉडीज़ गेम। कोई भी ये इलेक्शन जीत सकता है। और किसी भी जगह पर मैंने चूँकि जितनी भी जगहों से इन्फॉर्मेशन हासिल की है, पंजाब के तमाम 20 हलकों से जो हमारा एक कॉरेस्पॉन्डेंट्स नेटवर्क्स मौजूद होते हैं पूरे हर एक ज़िले में, हर एक तहसील में, हर एक यूनियन कौंसिल लेवल पर, तो वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन आई है, अभी तक किसी भी जगह पर लड़ाई झगड़े के वाक़यात हुए हैं, लेकिन किसी भी जगह पर मुनज़्ज़म धांधली की किसी किस्म की कोई इतलात नहीं मिली। हत्ता कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एक बड़े कदावर लीडर भी हैं, वाइस चेयरमैन भी हैं, इमरान खान साहब के साथ उनका बड़ा उठना बैठना बड़ा याराना दोस्ताना रहा है, उनको भी एक जगह पर आज जाकर ना हजीमत का सामना करना पड़ा। बड़ा लाओ लश्कर लिया उन्होंने, इकट्ठा किया, मुल्तान की एक फैक्ट्री पर पहुंच गए, जाके दरवाजे बजाना शुरू कर दिए और इस बात का इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया कि जनाब अंदर तो जो है ना ठप्पे पे ठप्पे लग रहे हैं, शेर के ऊपर ठप्पे लग रहे हैं। यहाँ पर एक जाली पोलिंग स्टेशन कायम है, यहाँ पर एक जो है धांधली के लिए यहाँ पर बैलेट पेपर्स और बैलेट बॉक्सेस मौजूद हैं और यहाँ पर जो अमला है वो वोटिंग कर रहा है नून लीग के हक़ में। और इतवार वाला दिन है, फैक्ट्री बंद है, ना उठे बंदा ना परिंदा, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब लाओ लश्कर लेके वहाँ पर पहुँच जाते हैं। इस सूरत हाल में जब उनको पता चलता है फैक्ट्री ओनर्स को, क्योंकि मुल्तान के अंदर ये एक बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्री थी और शाह महमूद कुरैशी साहब को उस फैक्ट्री मालिक के ऊपर था गुस्सा ये था कि आज से 4 दिन पहले शाह महमूद कुरैशी साहब ने इस बात का ऐलान किया कि जनाब ये जो शख्सियत है, ये वो जो फैक्ट्री ओनर हैं, इन्होंने उनके साहबजादे ज़ैन कुरैशी की हमायत का ऐलान कर दिया है। जबकि अगले ही दिन उस फैक्ट्री ओनर ने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ बैठकर इस बात का ऐलान किया कि जनाब मैंने शाह महमूद कुरैशी की सपोर्ट का किसी भी कीमत पर ऐलान नहीं किया, बल्कि मैं तो नून लीग के जो उम्मीदवार हैं सलमान नईम साहब, मैं उनके साथ खड़ा हूँ और ना सिर्फ मैं खड़ा हूं बल्कि मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं वो भी सलमान नईम को वोट करेंगे। अब मामला ये है कि उस फैक्ट्री के अंदर तकरीबन 4 से 5 हज़ार मुलाजमीन काम करते हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब को इस बात का अंदाज़ा था कि ये जो मालिक है इसने अपने मुलाजमीन को कह सुन के कि ये 4-5 हज़ार वोट जो है वो अगर सलमान नईम को डलवा दिया तो फिर सूरत हाल तब्दील हो जाएगी। लिहाजा सारे के सारे अमल को मुतनाज़ा बनाने के लिए या उस फैक्ट्री ओनर को ये पैगाम देने के लिए कि भाई अगर तुमने अपनी लिमिट्स को क्रॉस करने की कोशिश की तो फिर तुम्हारी फैक्ट्री पर धावा बोल दिया जाएगा। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे सियालकोट के अंदर वाकया हुआ था, वहाँ पर भी एक जो है मज़हब के नाम पर एक्सप्लॉइट करते हुए फैक्ट्री पर धावा बोला गया, बंदे को जो श्रीलंकन बशिंदा था उसको कत्ल कर दिया गया और उसके बाद फिर अगली जो सिचुएशन है वो डेवलप हुई। शाह महमूद कुरैशी साहब की भी यही कोशिश थी कि वो लाओ लश्कर समेत अपने पीटीआई वर्कर समेत वहाँ पर जाएँ, उस फैक्ट्री मालिक को धमकाने की कोशिश करें कि जनाब मेरे खिलाफ जाने की कोशिश की तो तुम्हारी फैक्ट्री को आग लगा दी जा सकती है। तो इस सिनेरियो ने एक ऐसे ही तरफ इशारा किया है जो यकीनी तौर पर सोचने से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि कभी इमरान खान साहब जहाद के सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर देते हैं, कभी गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर देते हैं और कभी जन्नत को बांटना शुरू कर देते हैं कि जनाब अगर मुझे पीटीआई को वोट मिलेगा तो जन्नत में जाएंगे, अदरवाइज़ अगर नून लीग को वोट दिया तो जन्नत तो बहुत दूर की बात है, दोज़ख में भी आपकी एंट्री बैन हो जाएगी। इस किस्म के पम्फलेट्स हैं जो ना सिर्फ शाया किए गए बल्कि बांटे भी गए। मैंने कल की वीडियो के अंदर इस बात का भी जिक्र किया था। खैर, शाह महमूद कुरैशी साहब को उधर हुआ नाकामी का सामना और पता चला कि जनाब फैक्ट्री के अंदर तो कोई बंदा परिंदा मौजूद नहीं है, फिर वो अपना सा मुंह लेके वापस आ गए। लेकिन ये एक वाक़या इस बात का इजहार कर रहा है, इस सिमत में इशारा दे रहा है कि पीटीआई इस वक्त ये जो बाई इलेक्शंस हैं उनको जीतने के लिए किस हद तक डेस्परेट है, क्योंकि उनको पता है कि अगर हमने ये इलेक्शंस ना जीते तो उसके बाद हमारी गेम ख़त्म हो जाएगी, वो मंजी ठुके ही ठुके, उसके बाद तो किसी किस्म का कोई इम्कान बाकी रह ही नहीं जाता। क्योंकि इस सूरत हाल में जो इस वक्त चल रही है गेम को अगर हम देखें तो उसके 3 फरीक हमें नज़र आते हैं। एक है इमरान खान, एक है नवाज शरीफ और तीसरी शख्सियत है इस्टेब्लिशमेंट की।
इन तीनों के दरमियान जो खींचातानी है वो इस बात का तयन करेगा कि फ्यूचर सेटअप क्या होगा और किस तरीके से आगे चलेगा। अगर हम इस वक्त देखें तो हमें इक़्तिदार की तकून के दो फरीक एक जगह पर ही नज़र आ रहे हैं, जबकि तीसरा फरीक इस वक्त मज़ामत कर रहा है, एक फरीक को अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहा है। और जिस तरीके से कल रात को इमरान खान साहब ने एक सेमिनार से खिताब किया, उसके अंदर भी उन्होंने इसी तरफ इशारा दिया कि जनाब यू टर्न लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और अगर जर्नैलों को इस बात का अंदाज़ा हो जाए कि उनसे गलती हो गई है तो यू टर्न लेना ज़रूरी है। अब आज सुबह से जैसे ही पोलिंग का आगाज़ होता है तो कुछ चीज़ें बड़ी खुल के सामने आई, और यकीनी तौर पर बड़ा पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए ये बहुत अच्छी इलामत है। एक, बाई इलेक्शंस होने के बावजूद जो टर्न आउट नज़र आया, मुझे बहुत सारे एरियाज़ में, जिस तरह मैंने आपको बताया कि कॉरेस्पॉन्डेंट्स नेटवर्क के ज़रिए जो इन्फॉर्मेशन आई कि जनाब टर्न आउट बहुत अच्छा है, सुबह से ही टर्न आउट बहुत अच्छा रहा है। और इस बात का ये सबूत है कि जनाब लोगों के अंदर शऊर है, लोगों को इस बात का अंदाज़ा है कि ये वाला जो ज़िमनी इलेक्शन है जो पंजाब के 20 हलकों में होने जा रहा है, ये ना सिर्फ मरकज़ी हुकूमत बल्कि पंजाब हुकूमत की भी किस्मत का फ़ैसला करेगा। इस बात का भी सबूत है कि इस इलेक्शंस के ज़रिए ये बात साबित होगी कि क्या हमने पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जाना है, क्या हमने पाकिस्तान को पायदार इस्तेहकाम की तरफ लेके जाना है, या पाकिस्तान को एक मरतबा फिर बुज़दारों के हवाले कर देना है जो बात बात पर इस बात का इजहार करें, बल्कि इस बात का एतराफ़ करें कि जनाब मुझे तो अपने इत्तेहादियों को असम्बली में लाने के लिए भी खुफिया इदारों की ज़रूरत पड़ती थी कि जनाब इन लोगों को लेके आएँ ताकि ये जो बिल है, ये जो बजट है मैंने मंजूर कराना है। और फिर टेलीफोन कॉल्स चलती थी, फिर इत्तेहादी आते थे और वोट किया करते थे। इसका मतलब ये है कि उस्मान बुज़दार सिर्फ पंजाब में ही नहीं मौजूद था, बल्कि सुपर उस्मान बुज़दार इस्लामाबाद में भी मुकीम था, जिसको इस बात से कोई गर्ज नहीं थी कि मैंने इत्तेहादियों को कैसे लेके आगे चलना है, उससे सिर्फ और सिर्फ गर्ज थी तो इस बात की कि मुझे किस तरीके से इक़्तिदार में रहना है। खैर, अभी अगर हम देखें कुछ चीज़ें सामने आती हैं, जिस तरीके से एक वाक़या हुआ लाहौर में, और इस वाक़े के अंदर धांधली का इल्ज़ाम लगाया गया मुस्लिम लीग नून की तरफ से। मुस्लिम लीग, ये PP 158 का वाक़या, यहाँ पर यह हुआ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो एक लीडर हैं जिनका नाम है जमशेद इकबाल चीमा साहब, वो एक पोलिंग स्टेशन के अंदर दाखिल होते हैं। पोलिंग स्टेशन के अंदर दाखिल होकर नून लीग के पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकलने का कहते हैं, वो बाहर निकलने से इनकार कर देते हैं। तो मौके पर मौजूद जो पुलिस ऑफिसर थे उनको जमशेद इकबाल चीमा साहब ये कहते हैं कि जनाब इन लोगों को बाहर निकालो, और पुलिस अफसर जमशेद इकबाल चीमा के कहने पर नून लीग के पोलिंग एजेंट्स पर ना सिर्फ तशद्दुद करता है बल्कि उनका सर फाड़ता है और उनको पोलिंग स्टेशन से बाहर भी निकाल देता है। और वो बाहर फटा हुआ सर लेकर वो जो पोलिंग एजेंट है वो रो रहा होता है कि पैन मनु किस जुर्म की सज़ा दी गई है, मुझे किस वजह से मारा गया, मुझे पास तो अथॉरिटी लेटर भी है जो मेरी पार्टी ने जारी किया बतौर पोलिंग एजेंट, मैं तो अपना काम बिल्कुल ठीक तरीके से कर रहा था, लेकिन जमशेद इकबाल चीमा के कहने पर मुझे बाहर निकाल दिया गया। अब इस किस्म की इतलात आ रही हैं कि जमशेद इकबाल चीमा साहब की गिरफ्तारी के लिए भी खुसूसी टीमें बना दी गई हैं, और इसी तरीके से शिबली फराज साहब को लोधरा से बाहर निकालने के लिए जो पुलिस है वो मुतहरक हो चुकी है। और मरीम नवाज साहिबा का इस सूरत हाल में एक ट्वीट सामने आया जो अपने अंदर भी बहुत ज़्यादा मानवीयत रखता है। उनका ये कहना है कि धांधली PTI के DNA में शामिल है, यानी PTI जब जब इक़्तिदार में आई तो वो धांधली के ज़रिए ही इक़्तिदार में आई, और अब भी अगर आएगी तो धांधली के ज़रिए ही आएगी। मतलब इस बात का ये है। अब इस सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि मरकज़ हुकूमत नून लीग की, पंजाब में हुकूमत नून लीग की, तो PTI धांधली कैसे करेगी? तो इस सवाल का जवाब हमेशा महमूद कुरैशी साहब के उस अमल से मिलता है जिसका इजहार उन्होंने मुल्तान में किया, या जमशेद इकबाल चीमा साहब की तरफ से मिलता है जिस अमल का इजहार उन्होंने PP 158 में किया। यानी यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसी गड़बड़ हो रही है, किसी न किसी जगह पर कुछ ना कुछ लेवल के ऊपर कोई काम ऐसा दिखाया जा रहा है जिसके नतीजे में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि इक़्तिदार की तकून के इस वक्त 3 ज़ाविये हैं, उसमें से एक अहम ज़ाविया है नवाज शरीफ साहब का। नवाज शरीफ साहब ने अब इस वक्त मेरी इतलात के मुताबिक चैलेंज को कबूल कर लिया मुकम्मल तौर पे। PTI जीते या PTI हारे,
مسلم لیگ نون جیتے یا مسلم لیگ نون ہارے، نواز شریف ول چیلنج دی سچویشن ود فل فورس۔ نواز شریف صاحب اس صورتحال میں کسی بھی صورت پر اب ہتھیار ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے میدان میں آ رہے ہیں، اور اس کے لیے جیت کے لیے تو ان کو کوئی پلان بنانے کی ضرورت نہیں ہے، البتہ ہار کی صورت میں پلان بھی ایک تیار کر لیا گیا ہے۔ اور اگر جو ہے تاریخی طور پر جو پنجاب کے یہ والے حلقے ہیں، یہاں پر تو مسلم لیگ نون کی ایک موجودگی وہ ضرور ہے، البتہ وہ 10 حلقے جو پچھلے الیکشن کے اندر آزاد امیدواروں سے نون لیگ ہاری تھی، وہ ان آزاد امیدواروں کو اب نون لیگ نے ٹکٹ دے دی ہے، لہٰذا ان کا یہ ماننا ہے کہ یہاں پر اب ہمیں کوئی اتنا زیادہ خطرہ نہیں ہے۔ لیکن جو سچویشن ہے اس وقت گراؤنڈ کی، وہ اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنا جو ووٹر ہے اس کو نکالا ہے۔ اب اس سچویشن کے اندر مریم نواز صاحبہ کے بیان کو اگر ہم دیکھیں کہ جناب ڈی این اے میں شامل ہے دھاندلی پی ٹی آئی کے، تو نواز شریف کا چیلنج کی بات کو کنسیو کرنا ذرا آسان ہو جاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو فیوچر پیش رفت ہے اس کو بھی پریڈکٹ کرنا ذرا تھوڑا سا آسان ہو جاتا ہے۔ اور میری اطلاعات کے مطابق نون لیگ نے اس حوالے سے، خاص طور پر نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کو اس حوالے سے خصوصی طور پر ہدایات بھی جاری کر دیے ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب کو بھی لوپ میں لیا گیا ہے، اور جیسے ہی انتخابات کا نتائج سامنے آئیں گے، کچھ استعفے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آنے کی امید ہے۔ تقریباً 7 ایم پی ایز کے بارے میں اس بات کی نشاندہی کی گئی ہے کہ وہ 22 جولائی سے پہلے ایوان کے اندر ہی یا میڈیا پر آ کر اپنے استعفوں کا اعلان کر سکتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے جیسے جلیل شرک پوری نے کل پرویز الہی صاحب کے ساتھ بیٹھ کر اپنے استعفے کا اعلان کیا، اور پرویز الہی صاحب نے موقع پر ہی ان کے استعفے کو قبول کر لیا۔ اسی طریقے سے غیاث الدین جانباز صاحب کے حوالے سے یہ اطلاعات آئیں کہ جناب انہوں نے پرویز الہی صاحب سے ملاقات میں اپنے استعفے سے ان کو آگاہ کیا ہے اور ان کی حمایت کا یقین دلایا ہے، لیکن اس کے بعد پھر غیاث الدین جانباز صاحب کی طرف سے بھی یہ اطلاع سامنے آئی، میڈیا پر خود آ کے انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب میں نے کسی جگہ پر کوئی نہ استعفیٰ دیا ہے، نہ ہی پرویز الہی صاحب کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ لہٰذا یہ جو گیم ہے یہ تھوڑی سی اگر اس طرف سے استعفوں کو تیار کیا جا رہا ہے تو اس طرف سے بھی کچھ استعفوں کو تیار کیا جا رہا ہے، اور اسی طریقے سے مرکز میں بھی فوری طور پر 7 ایم این ایز کے استعفوں کو قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سچویشن تھوڑی سی آگے پیچھے ہو رہی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس صورتحال سے آگے کیسے بڑھا جائے گا۔ صبح کے ٹائم پہ یقینی طور پر صبح سے لے کر 1-1:30 بجے تک پولنگ سٹیشنز پر پاکستان تحریک انصاف کی ڈومیننس رہی، نو ڈاؤٹ، وہاں پر ان کے پولنگ کیمپس کے اوپر رش رہا انڈاؤٹڈلی۔ مسلم لیگ نون کے پولنگ سٹیشنز پر ویرانی رہی، اس پہ بھی کوئی شک نہیں ہے، لیکن دوپہر کے بعد 12-1 بجے کے بعد صورتحال نے تبدیلی اختیار کی۔ مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک جو ہے وہ باہر نکلا، لسی لوسی پی کے، نہاری کا ناشتہ کر کے، چنے کھانے کے بعد، پوری حلوے کے ناشتے نوشتوں کے بعد وہ نکلے باہر، اور جو پولنگ ٹرن آؤٹ ہے جس طرح میں نے آپ سے بتایا کہ وہ بہت ہی زیادہ کنونسنگ رہا، بہت اچھا رہا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ کچھ جگہوں پر لڑائی جھگڑے کے واقعات بھی سامنے آئے، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کی طرف سے بھی ایک بیان سامنے آیا جس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ ووٹ ڈالتے وقت عمران حکومت کی کرپشن اور معاشی تباہی کا ضرور سوچیے گا، یعنی دیکھیے گا کہ عمران خان نے اقتدار میں رہتے ہوئے کون سے کارہائے نمایاں سر انجام دیے، اور اقتدار سے نکلنے کے بعد پاکستان کی معیشت کے ساتھ انہوں نے کیا کیا کھلواڑ کیا، یہ سب کچھ مد نظر رہنا چاہیے، اور اس سے انکار ممکن نہیں ہے کسی بھی صورت۔ لیکن جو الیکشنز ہیں یقینی طور پر ان کے حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، اور بڑی یہ جو ہے نا ایونلی پوائزڈ قسم کی گیم ہے، اور مجھے ایسا لگ رہا ہے جو میں نے انفارمیشن لی ہے مختلف جگہوں سے کہ ان الیکشنز کے اندر کچھ سیٹس پر کم از کم سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر آزاد امیدوار آگے نظر آئے، 10 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون آگے نظر آئی، اور 8 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر بہت زیادہ ٹف کمپٹیشن رہا ہے۔ لہٰذا کلیئرٹی کے ساتھ اس بارے میں
قبل از وقت یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ جناب نون لیگ نے سویپ کر دیا ہے یا پی ٹی آئی نے سویپ کر دیا ہے. یہ ابھی بھی ایک بیلنسڈ گیم ہے. رزلٹس آنے کے بعد ہی کو حتمی طور پر رائے قائم کی جا سکتی ہے. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ مجھے مسلم لیگ نون ان الیکشنز کے اندر آگے بڑھتی ہوئی اور تھوڑی سی اکثریت لیتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ادروائز جو دن بھر کی سچویشن تھی، جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ 2 بجے تک تو پی ٹی آئی پولنگ سٹیشنز پر موجود تھی، لیکن اس کے بعد پھر ٹیبل ٹرن ہوتی ہوئی بھی نظر آئی ہے. نون لیگ نے اپنا ووٹر نکالا بھی ہے، محنت بھی کی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جیسے کاؤنٹنگ کے عمل کا آغاز ہوگا اس وقت کون سے ٹرینڈ سامنے آئیں گے اور کیا سچویشن بنے گی. ادروائز شاہ محمود قریشی صاحب خالی فیکٹری کے اوپر چھاپے ہی مارتے رہیں گے. کوئی سالڈ چیز اس وقت تک دھاندلی کے حوالے سے سامنے نہیں آئی ہے. آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی بیان آیا کہ جناب ہم کوئی رسپانس فورس کے طور پر موجود رہے ہیں پورے پنجاب میں، اور ہم نے حساس مقامات کا جائزہ بھی لیا ہے. البتہ ان کی طرف سے اس بات کا اظہار نہیں آیا کہ وہ دھاندلی روکنے کے لیے کسی قسم کا کوئی کردار ادا کریں گے، یا اگر دھاندلی ہوگی تو ان کا رول کیا ہوگا. ابھی تک اس بارے میں کوئی چیز سامنے نہیں آئی، لیکن جیسے جیسے صورتحال آگے بڑھے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ رابطہ بھی رہے گا، اور کچھ پریڈکشن اگلی ویڈیو میں کرنے کی کوشش کریں گے کہ جناب یہ جو ٹرینڈز ہیں یہ کس طرف اظہار کر رہے ہیں. کیونکہ بہت سارے دوست اس وقت ایگزٹ پول کر رہے ہیں ان تمام لوگوں سے، جس طرح میں نے آپ سے بتایا کہ ہمارے کورسپونڈنٹ نیٹ ورکس اس وقت تمام کے تمام 20 صوبائی حلقوں میں موجود ہیں. ایگزٹ پول لیے جا رہا ہے تاکہ اس بات کو پریڈکٹ کیا جا سکے اگلی ویڈیو کے اندر کہ جناب یہ ایگزٹ پول مختلف جو پولنگ سٹیشنز رہے ہیں مختلف صوبائی حلقوں میں، وہاں پر کیا ٹرینڈ رہا ہے. جو ووٹ لوگ ڈال کے آئے انہوں نے آ کر بتایا کہ انہوں نے کس کو ووٹ دیا، بلے کو ووٹ دیا، شیر کو ووٹ دیا، کرین کو ووٹ دیا، کس کو ووٹ دیا. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے اوپر یہ جو ڈیٹا ہے اس کو کلیکٹ کرنے کے بعد آپ کے ساتھ انشاءاللہ یہ جو تفصیلات ہیں وہ شیئر کروں گا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.